बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कौमी सलामती कमेटी का इजलास खत्म हो चुका है। अहम फैसलों पर इत्तेफाक किया गया। फोरम का कौमी मामलात पर किसी भी दबाव में न आने का अज़्म। मुल्की अंदरूनी और बैरूनी सलामती पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। अंदरूनी खलफशार और कौम को तकसीम करने की साजिश किसी सूरत कामयाब नहीं होने दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक फोरम का मुल्की सलामती और इस्तेहकाम के लिए सबको मिलकर अपना किरदार अदा करने पर जोर। शुरका का मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शरपसंदी के खिलाफ कार्रवाइयों पर इत्मीनान का इजहार। कौमी सलामती कमेटी के अहम फैसलों पर अलामिया जारी किया जाएगा। इसी पर बात करेंगे। अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताएगा इस इजलास से मुतालिक। जी, अब से कुछ देर कबल जो है कौमी सलामती कमेटी का अहम तरीन इजलास जो है वो अख्तिताम पजीर हुआ है और इस इजलास में जो है मुल्क की जो सिक्योरिटी जो सरहदी और जो दाखिली जो सिक्योरिटी की जो ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उसका तफसीली से जायज़ा लिया गया है। जो इंसदादे जो दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं उस पर जो है ब्रीफिंग दी गई है और जो ऑपरेशन जो इस वक्त दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जारी हैं उस पर डिटेल्स ब्रीफिंग दी गई है। जो शहदा और जो ज़ख्मी हुए हैं उनको खराज तहसीन पेश किया गया है, खराज अक़ीदत पेश किया गया है, उनकी कुर्बानियों को सराहा गया है। और उसके साथ जो सबसे अहम जो चीज़ है कि जो मुल्क की जो सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से जो नेशनल एक्शन प्लान पर जो अमल दरामद है उसकी डिटेल रिपोर्ट जो है वो इजलास से पेश की गई है और उस पर इत्मीनान का इज़हार किया गया है। और ये बात एक दफ़ा दोबारा जो है इसका अज़म का अदा किया गया है कि जो मुल्क की जो सलामती के हवाले से किसी तौर पर भी कोई भी कसर जो है वो नहीं उठा रखी जाएगी और स्पेशली तौर पर तमाम तर इक़दामात जो हैं उनको बेकार लाया जा रहा है। जो इससे पहले जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास हुआ था उसकी जो रिपोर्ट्स जो पेश की गई थी उनका भी जो है वो तज़किरा हुआ है। उसके अलावा जो है सिक्योरिटी के साथ साथ स्पेशली तौर पर जो बात जो आई है वो माशी जो मामलात थे जिस पर इसहाक डार ने जो है वो तफसीली जो है जो आगाह किया है, जो ब्रीफिंग दी है IMF और दोस्त ममालिक के साथ जो वादे हुए थे तमाम तर मामलात हैं और उस हवाले से जो डिटेल डिस्कशन हुई है। हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि इजलास में इस अज़म का भी अदा किया गया है कि मुल्क के लिए जो स्पेशली तौर पर जो मुल्क के लिए जो अच्छा है उसके लिए तमाम तर जो है जितने भी जो डिपार्टमेंट्स हैं, इदारे हैं और उसके साथ जितने भी जो सियासी क़ुव्वतें हैं उनको मिलकर जो है मुल्क की तरक्की के लिए जो है वो काम करने की जो है वो ज़रूरत है और उसका अदा भी किया गया है कि इसी को जो है अज़म को आगे लेकर चलना है। जो हमारे ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि जो मुल्क में जो यकसा जो इंतखाबात के हवाले से जो मामलात हैं ख़ुसूसी तौर पर जो अभी जो पॉलिटिकल जो सिचुएशन जो बनी हुई है इसमें जो इदारों के जो सिक्योरिटी के हवाले से और जो दीगर जो फंडिंग के हवाले से ख़जाना की तरफ से ब्रीफिंग दी गई है और उसके साथ जो करारदाद जो मंजूर हुई है कौमी असम्बली में उसका भी जिक्र हुआ है। ठीक है, करारदाद का भी जिक्र किया गया इजलास में। बहुत शुक्रिया अवैस, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी माजी की तारीख से सबक नहीं सीखा। सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम इदारों को एक तरफ रखकर आईनी जिम्मेदारियों को पूरा करना चाहिए। अवाम के एतमाद को कायम रखने के लिए फुल कोर्ट लाजमी था। जस्टिस सतर मिनल्ला ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात से मुताल्लिक खुद नोटिस केस में अपना तफसीली नोट जारी कर दिया। तफसीली नोट में जस्टिस सतर मिनल्ला ने लिखा, जस्टिस मंसूर, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस याहिया अफरीदी की राय से मुत्तफिक हूँ। 27 फरवरी को जजेस के गैर रस्मी इजलास में तय हुआ था कि फैसला 4-3 का है। सियासी तनाज़ात में सियासी लोगों की हार जीत छोड़कर अदालत हमेशा हार जाती है। सुप्रीम कोर्ट को सियासी मामलात में घसीटा जा रहा है। सियासी मामलात अदालत को नहीं सुनने चाहिए। सियासी मुकदमात में अज खुद नोटिस का इस्तेमाल करने में बहुत एहतियात बरतनी चाहिए। अदालत से रुजू करने वाली सियासी जमात की नेक नियति भी मद्देनजर रखना ज़रूरी है। बात करते हैं, अमानत गशकोरी हमारे साथ मौजूद हैं। अमानत, बताइएगा तफसीली नोट में क्या कहा गया है मजीद? जी, 9 रुकनी लाजर बेंच का हिस्सा जस्टिस अतर मिनल्ला ने भी आज अपना तफसीली नोट जारी कर दिया है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने 25 सफ़हात पर मुश्तमिल अपना तफसीली नोट जारी किया है जिसमें ये कहा गया है कि जो आज खुद नोटिस दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात का वो गलत तरीके से लिया गया। आज खुद नोटिस नहीं बनता था और आज खुद नोटिस को खारिज किया जाता है। इसके अलावा जो तहरीक इंसाफ ने दरख्वास्तें दायर की थी उनको भी खारिज किया जाता है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस याहिया अफरीदी की
तफसीली राय से इत्तफाक किया है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था वो 4-3 के तनासुब से जारी किया गया था और 4-3 का जो फैसला है उस पर ही अमल दरामद होना चाहिए था, यानी आज़कुर नोटिस को खारिज किया गया और दरखास्तें खारिज की गईं, जिसके बाद इस केस को नहीं सुनना चाहिए था। जस्टिस अतर मिनल्ला ने अपने नोट में लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की एक मीटिंग हुई थी 27 फरवरी को, जिसमें ये बात तय की गई थी कि 9 रुकनी लार्जर बेंच में 4 जजेस का जो फैसला है वो अक्सरीती फैसला है और इसी फैसले पर आगे कार्रवाई को बढ़ाया जाएगा। ताहम जस्टिस अतर मिनल्ला का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की जब कार्रवाई का आगाज़ हुआ दोबारा तो उसमें 4 जजेस को अलग कर दिया गया और बाकी जो जजेस थे उन्होंने उनका फैसला भी नहीं माना और सुप्रीम कोर्ट के जो अक्सरियती जजेस की राय थी उसको भी नज़रअंदाज किया गया, जिससे आवाम को सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद करने का मौका मिला और जो सियासी मुखालिफिन थे उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट को हदफ़े तनकीद बनाया। जस्टिस अतर मिनल्ला का ये कहना है कि सियासी जो मामलात होते हैं उन पर सुप्रीम कोर्ट को एहतियात बरतनी चाहिए और आज़कुर नोटिस लेते वक्त सुप्रीम कोर्ट को काफ़ी एहतियात करनी चाहिए। ठीक है अमानत, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। सीनियर तजियाकार मियां ताहिर साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे इस मुतालिक बात करते हैं। मियां ताहिर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आज जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से अपना तफसीली नोट जारी किया गया है, क्या कहेंगे आप इस नोट के मुतालिक? जस्टिस अतर मिनल्ला का फैसला बेसिकली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और उनके साथ जो 2 जजेस हैं यानी कि 3 रुकनी बेंच के बारे में सवालात ही सवालात। उन्होंने जो सवाल उठाए हैं वो इतने बड़े सवाल हैं कि इसको कोई और नाम भी दिया जा सकता था, लेकिन अदालत के एहतराम में वो नाम नहीं दूंगा। तो देखें, जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा है बेसिकली जो उसका जिस्ट है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट सियासी तनाज़ात का एक वो जगह बन गई है जहाँ पे लोग आके अपने सियासी तनाज़ात को लेके आते हैं और सुप्रीम कोर्ट उसमें इन्वॉल्व हो रही है। तो ये बहुत बड़ा सवाल है, ये बहुत बड़ा सवाल है। और दूसरा उन्होंने फिर ये कहा है कि हमें जो सबसे बड़ी इससे बड़ी बात ये कही है कि 27 फरवरी को ये गैर रस्मी इजलास में, जजेस के गैर रस्मी इजलास में ये तय हो गया था कि ये 4-3 का फैसला है, यानी कि ये पिटीशन जो है ये जो सो मोटो है डिसमिस्ड है। तीसरी बात उन्होंने कही है कि ये हाई कोर्ट्स पे अदम एतमाद है। हाई कोर्ट्स पे केस चल रहे थे, उस पे सुप्रीम कोर्ट को अदम एतमाद नहीं करना चाहिए था, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लेके हाई कोर्ट्स पर अदम एतमाद किया। और मैं इससे पहले भी हम कहते रहे हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की खिलाफ वर्जी है कि अगर आप किसी हाई कोर्ट के फैसले को उचक लें वहां से बैठे हुए सुप्रीम कोर्ट में। और फिर उसमें उन्होंने जस्टिस अतर मिनल्ला ने सिर्फ इस पे बात नहीं की, उन्होंने पीछे एक केस का भी हवाला दिया है जो 63A के हवाले से फैसला दिया गया था और वो भी एक 3 या 4 रुकनी इन्हीं जजेस पे मुश्तमिल एक फैसला था जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट कर दिया गया। ये लफ्ज तो उन्होंने नहीं लिखे, लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा है कि इसके बहुत ही दूररस नतायज हुए हैं, आए हैं, पढ़े हैं और पढ़ेंगे इस वो जो 63A का फैसला उसके। और फिर जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये कहा है कि फुल कोर्ट की जो तजवीज़ थी वो मैंने दे दी थी और अगर वो फुल कोर्ट बना लिया जाता तो अवाम का एतमाद बहाल रखा जाता। और सबसे बड़ी बात उन्होंने जो गौर की है वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मास्टर ऑफ रोस्टर हैं और मास्टर ऑफ रोस्टर की जो उनके स्वाबदीदी इख्तियारात हैं, दरअसल उन इख्तियारात को उन्हें इस्तेमाल करना चाहिए अवाम के अदालत पर इत्माद के बहाली के लिए और उसकी प्रमोशन के लिए, यानी कि वो और बढ़े उसमें इजाफे के लिए इसको इस्तेमाल करना चाहिए। और फिर ये कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को अवाम का सिर्फ इत्माद नहीं, सुप्रीम कोर्ट की फलाह और सुप्रीम कोर्ट की बेहतरी का भी सोचना चाहिए जब कोई वो इकदाम कर रहे हों। तो दरअसल वो कहना ये चाह रहे हैं कि उनके इकदाम से अवाम का एतमाद भी खत्म हुआ अदालत पे या शेक हुआ और बहुत हद तक शेक हुआ। और फिर दूसरी बात ये है, और उन्होंने ये भी कहा है इस हवाले से कि हमारी तारीख जो तारीख है वो एक तारीख है सुप्रीम कोर्ट की। और दूसरा ये कि सुप्रीम कोर्ट को भी बड़ा नुकसान पहुंचा और उसमें भी तकसीम। जी ठीक है मियां ताहिर साहब, साथ ही रहेगा सलीम बुखारी साहब हैं सीनियर तजियाकार, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। सलीम बुखारी साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से
तफसीली नोट जारी कर दिया गया है। काफ़ी अहम सवाल उठाए गए हैं। उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम इदारों को अना एक तरफ रखकर आईनी जिम्मेदारियों को पूरा करना चाहिए, और साथ ही साथ ये भी कहा कि अवाम के एतमाद को कायम रखने के लिए फुल कोर्ट लाजमी था। कैसे देख रहे हैं आप इस तफसीली नोट को? ये जस्टिस अतर मिनल्ला की तरफ से जारी होने वाला जो फैसले की कॉपी है, खिलाफी नोट है, उसने बहुत सारे सवाल जवाब दे दिए हैं। अभी तक तो सियासी जमातें सिर्फ ये दावा कर रही थी कि ये जो फैसला है ये 4-3 का है, 3-2 का नहीं है। लेकिन जस्टिस मिनल्ला के इस खिलाफी नोट ने तो इसको कैटेगोरिकली यानी फैसला कर दिया है कि ये फैसला जो है 4-3 का था, 3-2 का नहीं था। एक तो ये बहुत बड़ा इबहाम दूर हो गया है जिसके ऊपर सियासी जमातें अपने तौर पर यानी नेशनल भी, सेनेट में भी और इवन अदरवाइज भी कोशिश कर रही थी बावर कराने की कि ये 4-3 का फैसला है। अब जस्टिस मिनल्ला जो बहुत ही सीजन्ड यानी जज है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनकी तरफ से इस बात का ऐलान करना कि 4-3 का फैसला है, इससे सूरत हाल में एक रेडिकल दी जाएगी। एक बात। दूसरी बात ये कि उन्होंने अपना कंसर्न शो किया है कि सुप्रीम कोर्ट जो है उसको अखाड़ा बना दिया गया है एक तरह से सियासी मामलात को हल करने का, जो कि इसका न मैंडेट है न इसका काम। वो बिल्कुल वार्न कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने माजी से कुछ नहीं सीखा। माजी में भी इसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सवालात उठे थे, सुप्रीम कोर्ट के किरदार पर, जजेस के किरदार पर, फैसलों पर। आपको एक मिसाल देता चलूं मैं कि जो भुट्टो साहब का फैसला था उसको जुडिशियल मर्डर कहा गया। उसके बाद जो नाहली का फैसला था पनामा के हवाले से, उसके ऊपर भी इसी तरह से जितने भी सीनियर जूरिस्ट थे, जितने भी साबिक जज थे, उन्होंने सवाल उठाए और उनकी दानिश का जिन्होंने वो फैसला किया था उसके ऊपर भी सवालिया निशान जो है वो हमने देखा कि लगाए गए थे। तो जस्टिस मिनल्ला की आज के इस इख्तिलाफी सामने आ जाने के बाद तो बहुत सारी चीजों का इबाम हो गया है। अब तो मेरे ख्याल से एक ही रास्ता बचा है। ने अपने इख्तिलाफी नोट में कहा कि मैंने तो तजवीज दी थी कि इसका हालांकि फुल कोर्ट में ले जाएं, तो अब फुल कोर्ट का मुतालबा भी जायज हो गया है। 4-3 का फैसला था, 3-2 का नहीं था, ये भी तय हो गया है। और फिर उन्होंने उन तमाम मुलाकातों में होने वाली गुफ्तगू की तरफ भी इशारे किए हैं कि ना तो मैंने यानी से होने का फैसला किया था, बल्कि 27 मार्च की जो तारीख की जो मीटिंग का हवाला दे रहे हैं उसमें तो ये सारी बातें हैं तो बहुत एम्बैरसिंग हैं उस बेंच के लिए ये फैसला किया है। और मैं समझता हूँ कि अब भी है कि इससे पहले के बाद बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट के दायरा इख्तियार से भी बाहर चली जाए। चीफ साहब को चाहिए, बलियाद साहब को, कि वो अभी भी फुल कोर्ट का ऐलान कर दें, ताकि अगर उन फैसले में जान है, अगर उनका फैसला जो है वो फुल कोर्ट भी उसको एंडोर्स करेगी। मैं समझता हूँ कि बेस्ट चॉइस इज टू अनाउंस फुल कोर्ट एंड सेंड द मैटर फॉर देयर जजमेंट, क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो जिस तरह की वॉर ऑफ वर्ड्स हम देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट भी अंडरमाइन हो रही है और सुप्रीम के रवैये की वजह से पार्लियामेंट की सुपरमेसी भी अंडरमाइन हो रही है। ये सारी चीजें अगर चलती रहेंगी तो इसमें ना पाकिस्तान का फायदा है, ना आइन को इससे कोई तकवीयत मिलेगी, और जिसके दिल में जो आएगा वो फैसले रहेगा। मेरे ख्याल से इट्स ए टर्निंग पॉइंट, इसको कहना चाहिए कि ये एक ऐसा मोड़ आ गया है, ठीक है, जहाँ में ले जाना पड़ेगा। ठीक है बुखारी साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। मियां ताहिर साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से एक ये भी पॉइंट रेज किया गया था कि सियासतदान मुनासिब फॉरम्स की बजाय जब अदालत में तनाज़ात लाने की कोशिश करते हैं तो कोई फरीक हार जाता है, कोई जीत जाता है, लेकिन अदालत हर सूरत हार जाती है। हमने माजी में भी ये चीज़ देखी कि जिस भी सियासी पार्टी के खिलाफ फैसला आता है तो तनकीद का निशाना सुप्रीम कोर्ट या कोई भी अदालत हो वही बनती है। उन्होंने एक बड़ा अहम सवाल उठाया है। उन्होंने ये कहा है जस्टिस अतर मिनल्ला ने कि क्या सुप्रीम कोर्ट का जो फोरम है वो सियासी तनाज़ात के लिए इस्तेमाल होने की इजाज़त देनी चाहिए? क्या ये अनडेमोक्रेटिक जो एक्ट्स हैं उनके लिए इस फोरम को ओपन रख देना चाहिए?
اس کا یہ تناظر میں اس تناظر میں انہوں نے اس سے پہلے جو جملہ لکھا ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو تو بات سمجھ آئے گی. انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے اپوزیشن میں بیٹھنے کی بجائے, جب ان کی ووٹ آؤٹ ہوئے ہیں وہ, تو اپوزیشن کی بیٹھنے کی بجائے انہوں نے استعفے دلوائے ہیں. کیا انہوں نے یہاں بھی سوال اٹھایا, انہوں نے کہا کہ کیا یہ غیر آئینی اور غیر جمہوری اقدام نہیں ہے؟ اور پھر آگے یہ کہا ہے کہ کیا سپریم کورٹ کے فورم کو سیاسی تنازعات کے لیے استعمال ہونے کی اجازت دی جانی چاہیے, اور ان ڈیموکریٹک جو پریکٹسز ہیں ان کو یہاں پہ آگے کوئی بندہ آگے وہ اس میں حق سے دلیل دے یا یہ کرے. اور پھر یہ بھی سوال اٹھایا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ درخواست گزار کی نیک نیتی کو پرکھنا بہت ضروری ہے, اور وہ نیک نیتی کو پرکھتے ہوئے انہوں نے پھر حوالہ وہی دیا ہے کہ عمران خان نے اسمبلی میں نہیں بیٹھے, انہوں نے استعفے دیے, یعنی کہ ان کا. اور پھر انہوں نے کہا ہے کہ جو صوبائی اسمبلیاں توڑی گئیں کیا وہ ان ڈیموکریٹک نہیں ہے؟ اس کو اس عدالت نے کیسے جانے دیا خاموشی سے؟ تو وہ جو سوالات اٹھا رہے ہیں جسٹس عطر من اللہ, وہ بڑے ہی بنیادی سوالات ہیں, اور یہ وہ سوالات ہیں جو ایک عرصے سے جو اس ملک کا درد رکھنے والے لوگ ہیں وہ اٹھا رہے ہیں. کہ دیکھیں, ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ ایک بندے کی ذاتی خواہشات پہ معاملات کو نہیں چلایا جا سکتا. قانون اور آئین کو جہاں چاہے وہ نکیل سے پکڑ کے اس کو توڑ دے مروڑ دے, وہ اپنی مرضی سے لے کے جائے, اس پہ نہیں چلایا جا سکتا. عطر من اللہ نے بالکل وہی باتیں اور انہوں نے اس کا پوری طرح حوالہ دیا ہے. اور پھر انہوں نے نام لے کے ججز کا کہا ہے کہ فلاں فلاں جاجی, ان کے جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منطق اور جسٹس یحییٰ آفریدی کے فیصلوں سے وہ متفق ہیں, اور اس طرح سے یہ 4-3 کا فیصلہ ہے, اور اس طرح سے یہ بیسیکلی یہ جو کیس ہے یہ ڈسمسڈ ہے. یہ اس کا فیصلہ جو 3 رکنی بینچ والا ہے وہ جاری نہیں ہو سکتا, اس کا مطلب یہ ہے. اور یہ ڈسمسڈ پٹیشن فیصلہ کہلائے گا, کیس کہلائے گا. اور انہوں نے پھر وہ جو 27 فروری والی کہا ہے کہ 27 فروری کو ایک غیر رسمی اجلاس میں یہ طے ہوا تھا کہ یہ فیصلہ ان کے ججز کی غیر رسمی چائے پر جو غیر رسمی اجلاس ہوا تھا اس میں یہ طے ہوا تھا کہ یہ 4-3 کا ہے. تو پھر یہ کیسے آگے چل گیا؟ تو یہ ساری باتیں آپ یہ دیکھیں, یہ ایک بہت بڑا, اسے پنڈورا باکس نہیں کہوں گا, اسے میں کہوں گا کہ سوالات ہیں. اور اس کو اگر ہم سیاسی ٹرمنالوجی میں بولتے تو چارج شیٹ کہتے ہیں, لیکن اس معاملے میں چارج شیٹ نہیں کہہ رہا, یہ عدالت کا معاملہ ہے, یہ چیف جسٹس آف پاکستان کا معاملہ ہے. اس لیے میں کہوں گا کہ یہ سوالات ہیں اور بڑے تفصیلی سوالات ہیں, اور بڑے بہت سارے سوالات ہیں جن کا جواب جو ہے وہ ظاہر ہے کہ کس کو دینا ہے, چیف جسٹس آف پاکستان کو دینا ہے, سپریم کورٹ کو دینا ہے. بہت سے سوال ہیں جن کے جواب حل طلب ہیں. بہت شکریہ میاں طاہر صاحب, سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ دونوں کا بہت شکریہ. تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے لیے پہلے عدالتوں سے رجوع کیا. تحریک انصاف نے سیاسی حکمت عملی کے تحت استعفے دیے. استعفوں کی منظوری کے بعد تحریک انصاف پھر عدالت چلی گئی. جسٹس عطر من اللہ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات سے متعلق اسکت نوٹس کیس میں اپنا تفصیلی نوٹ جاری کر دیا. تفصیلی نوٹ میں لکھا, سیاسی حکمت عملی کے تحت صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل پر بھی سوالات اٹھتے ہیں. کیا ایسی سیاسی حکمت عملی آئین اور جمہوریت سے مطابقت رکھتی ہے؟ کیا یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں؟ کیا عدالت کو ایسی سیاسی حکمت عملی کو تقویت دینے کے لیے اپنا فورم استعمال کرنے کی اجازت دینی چاہیے؟ کیا عدالت کو غیر جمہوری روایات کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے؟ کیا سپریم کورٹ کو تحریک انصاف کی فورم شاپنگ کا نوٹس نہیں لینا چاہیے تھا؟ ایسا کر کے عدلیہ غیر ارادی طور پر پارلیمنٹ کو کمزور کرے گی. امانت گشکوری ہمارے ساتھ موجود ہیں, اس متعلق ان سے تفصیلات جانتے ہیں. امانت, بتائیے گا, بہت سے سوالات ہیں جو کہ اٹھائے گئے ہیں جسٹس عطر من اللہ کی جانب سے. جی, جسٹس عطر من اللہ نے اپنے تفصیلی نوٹ میں بہت سے اہم سوالات اٹھائے ہیں, جن میں ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ 27 فروری کو سپریم کورٹ کے ججز کا جو اجلاس ہوا تھا اس میں یہ طے پایا گیا تھا کہ جو 4-3 کا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا, وہی فیصلہ جو ہے وہ آگے بڑھے گا, اور کیس کی جو کارروائی ہے وہ اسی کے مطابق آگے بڑھائی جائے گی. تاہم اس کے بعد جو سماعتیں ہوئیں اس میں 4-3 کے فیصلے کا ذکر نہیں کیا گیا. جبکہ جیسے عطر من اللہ نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ تحریک انصاف نے جو اسمبلیاں تحلیل کی وہ ایک سیاسی اس میں مقاصد تھے, اور تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے لیے پہلے عدالتوں سے رجوع کیا اور اس کے بعد سیاسی حکمت عملی کے تحت استعفے دیے, اور استعفوں کی منظوری کے بعد تحریک انصاف نے پھر عدالت سے رجوع کر لیا.
اور سیاسی حکمت عملی کے تحت ہی صوبائی اسمبلیوں کی جو تحلیل ہے اس پر سوالات اٹھتے ہیں۔ جیسے عطر من اللہ کا کہنا ہے کہ کیا ایسی جو سیاسی حکمت عملی ہوتی ہے وہ آئین و جمہوریت سے مطابقت رکھتی ہے؟ کیا اس طرح کی جو سیاسی حکمت عملی ہو جس میں جان بوجھ کر پہلے استعفے دے دیے جائیں اور اس کے بعد عدالتوں سے رجوع کر لیا جائے، تو کیا یہ آئین کی خلاف ورزی تصور نہیں ہوگی؟ جیسے عطر من اللہ نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ کیا عدالت کو ایسی سیاسی حکمت عملی کو تقویت دینی چاہیے، اور کیا ایسی سیاسی مقاصد کے لیے سپریم کورٹ کا جو فورم ہے اس کو کیا استعمال ہونا چاہیے؟ اور جسٹس عطر من اللہ نے اس کے ساتھ یہ بھی سوال کیا ہے کہ کیا عدالت کو غیر جمہوری جو روایات ہیں ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے؟ کیا سپریم کورٹ جو ہے وہ طریق انصاف کی جو فورم شاپنگ ہے جس میں اپنی مرضی کے جو ہے مرضی سے کیس لگوانا اور مرضی کے بینچ بنوانا، اس طرح کی پالیسی جو ہے اس کا نوٹس نہیں لینا چاہیے تھا؟ اور کیا ایسا کر کے عدلیہ نے غیر ارادی طور پر پارلیمنٹ کو کمزور نہیں کیا؟ جیسے عطر من اللہ نے اہم سوالات اٹھائے ہیں اس میں، اور یہ کہا ہے کہ جو سیاسی معاملات ہیں اس پر سپریم کورٹ کو ان کو سننے سے احتیاط برتنی چاہیے، اور سپریم کورٹ کو خاص طور پر اگر آج خود نوٹس کا جو اختیار ہے وہ استعمال کرنا ہے تو وہ بھی بہت احتیاط کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ جو سیاستدان ہیں وہ سیاسی حکمت عملی کے تحت اپنے جو حکمت عملی ہیں وہ تبدیل کرتے رہتے ہیں۔ تو سپریم کورٹ کو ایسی صورتحال میں احتیاط برتنی چاہیے، کیونکہ سپریم کورٹ جو ہے اس پر عوام کا اعتماد ہوتا ہے، اور اگر سپریم کورٹ ایسے اقدامات کرے گی تو اس سے جو عوامی اعتماد ہوتا ہے اس کو ٹھیس پہنچتی ہے، اور سپریم کورٹ پر بیجا تنقید بھی کی جاتی ہے۔ جو سیاسی معاملات ہوتے ہیں اس پر سپریم کورٹ اگر مداخلت کرے تو اس سے سپریم کورٹ خود دعوت دے رہی ہوتی ہے کہ اس پر تنقید کی جائے۔ تو جیسے عطر من اللہ نے اپنے 25 صفحات کے تفصیلی نوٹ میں عام سوالات بھی اٹھائے ہیں، ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو فیصلہ تھا سپریم کورٹ کا آج خود نوٹس کا وہ 4-3 کے تناسب سے تھا، اور آج خود نوٹس اور جو درخواستیں دائر کی گئی تھی تحریک انصاف کی جانب سے وہ خارج کی جاتی ہیں، اور دیگر 3 ججز جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس یحییٰ آفریدی نے جو فیصلہ دیا ہے میں بھی اس سے اتفاق کرتا ہوں، یعنی یہ فیصلہ 4-3 کا ہے، اور آج خود نوٹس کی جو کارروائی ہے وہ خارج کی جاتی ہے، کیونکہ ہائی کورٹ میں جب کیس زیر التوا تھا تو سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کیس کو نہیں سن سکتی تھی اور آج خود نوٹس نہیں لیا جا سکتا تھا۔ ہائی کورٹ کی جو اختیارات ہیں اور جو اس کا دائرہ اختیار ہے اس پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا، نہ ہی اس ہائی کورٹ کی صلاحیت اور قابلیت پر کوئی شک کیا جا سکتا ہے۔ تو جسٹس عطر من اللہ نے اس کے ساتھ ساتھ 1999 میں جو حکومت ہٹائی گئی تھی، منتخب وزیر اعظم کو ہٹایا گیا تھا، اس کا ذکر بھی کیا ہے کہ 1999 میں بھی اس طرح کا واقعہ پیش آیا تھا جس میں ایک منتخب وزیر اعظم کو ہٹا دیا گیا تھا، اور سپریم کورٹ نے پھر اپنے فیصلے سے اس بات کی توثیق کی تھی کہ وزیر اعظم کو جو ہٹایا گیا ہے وہ درست طریقے سے ہٹایا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ امانت، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ لاہور میں سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا اجلاس ہوا۔ سی ای او روڈا عمران امین نے راوی اربن ڈیولپمنٹ کے زیر انتظام چلنے والے مختلف پروجیکٹس کے متعلق بریفنگ دی۔ انہوں نے کہا کہ راوی اربن ڈیولپمنٹ منصوبہ 1,03,500 ایکڑ پر محیط ہے۔ ایس ایم بی آر نے کہا اسٹیٹ لینڈ اور لینڈ ایکوزیشن سمیت ریونیو سٹاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ اتھارٹی شہریوں کی ایکوائر کی جانے والی زمین کی ادائیگیوں کو بروقت یقینی بنائے۔ اجلاس میں چیف سیٹلمنٹ کمشنر، ممبر کالونیز، سیکٹری ایس اینڈ آر سمیت روڈا کے افسران نے شرکت کی۔ ڈپٹی سیکٹری سٹاف ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ لاہور اور شیخو پورہ کے اے ڈی سی آر سمیت دیگر افسران بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ فاطمہ جناح یونیورسٹی لاہور میں صحت کے عالمی دن کی مناسبت سے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جمال ناصر اور ڈاکٹر جاوید اکرم مہمان خصوصی تھے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صحت کی سہولیات کی فراہمی ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ صحت مند معاشرے کے قیام کے لیے صحت مند طرز زندگی اپنانا ہوگا۔ پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل نے نگران صوبائی وزراء صحت کی آمد پر شکریہ ادا کیا اور صحت کے عالمی دن کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ کہا کہ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی نے سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل نے نگران صوبائی وزراء صحت ڈاکٹر جاوید اکرم اور ڈاکٹر جمال ناصر کو یادگاری شیلڈز بھی پیش کی۔ صہیونی فورسز کی نہتے فلسطینیوں کے خلاف ایک اور مذموم کارروائی۔ عید سے قبل غزہ پر بمباری شروع کر دی۔ اسرائیلی فضائیہ کے حملوں میں
फौरी तौर पर किसी जानी नुकसान की इतला नहीं। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए 24 न्यूज़।